आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन का NA 171 में RO और DROs को हिरासत करने के वाक़े का नोटिस ले लिया गया है। उम्मीदवार ने इंतखाबी निशान की अलॉटमेंट के मौके पर मुदाखलत की है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन की जानिब से ऐसा बताया गया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब DRO डिप्टी कमिश्नर्स DPO रहीम यार खान से भी रिपोर्ट तलब कर ली गई है, जबकि सूबाई इलेक्शन कमिश्नर मंगल के रोज़ उम्मीदवार के हमरा समात के लिए इस्लामाबाद में तलब कर लिए गए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर के पुराने सियासतदान आज तक नफरत और तकसीम की पुरानी सियासत कर रहे हैं। तीर का मुकाबला अवाम का खून चूसने वाले शेर से है, मिलकर शेर का शिकार करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने खैरपुर में जलसे से खिताब करते हुए क्या कहा है, आइए देखते हैं। इस इलेक्शन में दो जमातें हैं जो मुल्क भर में मुकाबला कर रहे हैं। आप तीर के साथ दें, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे, अपना वोट जाया ना करे। इस बार आप मुझे इतना भारी अक्सरियत दिलवाएंगे कि मुझे किसी का जरूरत नहीं पड़ूंगा। इस्लामाबाद को पैगाम पहुंचाना चाह रहे हैं कि ये सिंध के अवाम चौथे बार किसी को वजीर आजम नहीं देखना चाहते हैं। हम किस खुशी में इसको चौथी बार वजीर आजम माने। हम नहीं मानते, हम मुकाबला करेंगे, हम शेर का शिकार करेंगे, हम मिलके ये साजिश नाकाम करवाएंगे, हम मिलके शेर का शिकार करेंगे, हम मिलके इसका चौथी बार का रास्ता रोकेंगे। हम हमेशा के लिए इनकी पुरानी सियासत, इनकी नफरत की सियासत को दफन करके अवाम की तरक्की का सियासत करेंगे, अवाम की खिदमत का सियासत करेंगे। गरीब की खिदमत का सियासत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर सकती। इनका मंशूर का एक ही पहलू है कि उनको अगर हुकूमत मिला तो वो अपने आप को जेल से बचाएंगे। मुझे अगर हुकूमत मिला तो मैं आपको इस महंगाई से, इस गुर्बत से और इस बेरोजगारी से बचाऊंगा। चेयरमैन इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन का कहना है कि जनूबी पंजाब के अवाम की महरूमियों का इजाला करेंगे, अवाम से वो वादा करेंगे जो पूरा कर सकें। मुल्तान में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा है कि इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड हमेशा होती है। PTI की शुरुआत अच्छी हुई, बाद में क्या हुआ वो सब जानते हैं। मजीद क्या कहा आप भी देखिए। 2018 में हम एक जज्बे के साथ आए थे। PTI जमात जो है उसमें हमने बड़ी मेहनत की थी, क्योंकि वो एक नई जमात थी और एक नए जज्बे के साथ आई थी। उसमें हमें उम्मीद थी कि ऐसे काम होंगे जो हमने इस मुल्क में पहले कभी नहीं हुए। बहुत अच्छी शुरुआत हुई, मगर बाद में मैं इसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, आप भी जानते होंगे कि किस वजह से काम डीरेल हो गया। तो मैं आपको ये अर्ज़ करूँगा, आपने ये सवाल पूछा कि मैं अभी चाहे मैं नवाज़ लीग के उसकी तरह एडजस्टमेंट में इलेक्शन हम यहाँ पे लड़ रहे हैं, वो सियासत में ऐसी चीज़ें होती हैं, मगर मौक़िफ़ मेरा और मेरे दोस्तों का वही है जो 2018 में था। मौक़िफ़ एग्जैक्टली वही है। PTI अपने मौक़िफ़ से हिल गई है, उसका मैं कुछ नहीं कह सकता। हमारा मौक़िफ़ वही है और उसके बाद में मैं नहीं काम यहाँ कर सका बिकॉज मैं डिस्क्वालीफाइड था। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि शाहिद खाकान अब्बासी ने नवाज शरीफ के इक़्तिदार से मुतालिक दुरुस्त बात नहीं की है। वो जिस जमात पर तनकीद कर रहे हैं वो सारी ज़िंदगी उसका हिस्सा रहे हैं। उनकी तनकीद नून लीग पर नहीं बल्कि ख़ुद पर है। हर एक को इजाज़त होनी चाहिए कि वो पाकिस्तान में सियासत करे। जहाँ भी जमहूरियत में मुदाखलत होती है वो गलत होता है। पंजाब में ज़्यादा देर नून लीग रही है, सबसे ज़्यादा तरक्याती काम कराए हैं। वो लाहौर में थिंक फेस्टिवल के दूसरे रोज़ इज़हार ख्याल कर रहे थे। शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे दोस्त रहे हैं, उनकी बातों पे तबसरा मुनासिब नहीं, मगर जो उन्होंने बात की है वो बिल्कुल गलत की है। और अगर कोई ऐसी बात है तो वो तो इस तमाम बात का तमाम जिंदगी हिस्सा रहे हैं जिस पे वो तनकीद कर रहे हैं, तो ये तनकीद उनके अपने ऊपर है। हर एक को इजाज़त होनी चाहिए कि वो मुल्क में सियासत करे। मैं समझता हूँ कि हमारे जहाँ पे भी जमहूरियत में इंटरफेरेंस होती है गलत होती है। पंजाब में जहाँ पे ज़्यादा देर तक PMLN रही है, आप लाहौर को देख लीजिए, आप सियालकोट को देख लीजिए। इलेक्शन 2024 के इल्तिवा के लिए एक और करारदाद सेनेट में जमा करवा दी गई है। करारदाद में इंतखाबात के इल्तिवा के लिए जारी शदीद सर्द मौसम, मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी और सिक्योरिटी चैलेंजेस को जवाब बनाया गया है। ये रिपोर्ट देखिए।
عام انتخابات کے التوا کے لیے سینٹ میں ایک اور قرارداد جمع۔ سینیٹر دلاور خان گروپ کے سینیٹر ہلال الرحمان قرارداد کے محرک الیکشن 8 فروری کے بجائے کسی موزوں تاریخ تک ملتوی کرنے کا مطالبہ۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ شدید سردی اور برف باری خیبر پختونخوا میں سازگار ماحول میں ووٹ ڈالنے میں رکاوٹ ہیں۔ امیدواروں کو انتخابی مہم چلانے میں بھی بے شمار چیلنجز درپیش ہیں۔ ملک بھر اور خاص طور پر خیبر پختونخوا میں امیدواروں کو انتخابی مہم کے دوران دہشت گرد حملوں کا شدید خطرہ لاحق ہے۔ انتخابات کو کسی ایسی موزوں تاریخ تک ملتوی کیا جائے جو تمام شراکت داروں کے لیے قابل قبول ہو۔ اس سے قبل اسی گروپ کے سینیٹر ہدایت اللہ خان نے قرارداد جمع کرائی ہے، جبکہ سینٹ عام انتخابات کے التوا سے متعلق ایک قرارداد کثرت رائے سے منظور کر بھی چکی ہے۔ راولپنڈی اسلام آباد کے قومی اور صوبائی حلقوں کے لیے امیدواروں کی انتخابی نشان کے 7 فہرستیں جاری ہو گئی ہیں، جبکہ اسلام آباد کے 3 قومی جبکہ راولپنڈی کے 7 قومی حلقوں میں انتخابی گہما گہمی بھی شروع ہو چکی ہے۔ اسلام آباد سے یہ خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ راولپنڈی اسلام آباد میں انتخابی اکھاڑا تیار، شیر، تیر، ترازو، کرین، قلم دوات کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو شوز، بیٹری، کلاک، انار، چارپائی، ڈھول، گٹار کے نشانات الاٹ۔ اسلام آباد کے 3 حلقوں سے مجموعی طور پر 119 امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے۔ این اے 46 میں آزاد امیدوار مصطفین کاظمی کا انتخابی نشان پیراشوٹ، شعیب شاہین کو شوز، این اے 47 سے چودھری الیاس مہربان کو بیٹری، مصطفیٰ نواز کھوکھر کو کلاک، خواجہ سرا نایاب علی کو سبز مرچ کا نشان دیا گیا۔ اسی طرح این اے 48 میں راجہ خرم نواز کو انار، علی بخاری کو پیراشوٹ کے نشانات دیے گئے۔ راولپنڈی سے قومی اسمبلی کی نشستوں میں سے این اے 51 مری سے پی ٹی آئی کے لطاسف ستی کو گٹار، این اے 52 سے طارق عزیز بھٹی کو باؤل، این اے 53 سے پی ٹی آئی کے اجمل صابر کو چارپائی، چودھری نثار کو جہاز، حامد نواز کو مور، ٹی ایل پی کے تیمور خالد کو کرین، مہربان اجاز کو کرکٹ اسٹیمپ اور جماعت اسلامی کے محمد عارف کو ترازو الاٹ کیا گیا۔ این اے 54 سے پی ٹی آئی کے ملک تیمور مسعود کو ڈھول، این اے 55 سے راجہ بشارت کو کیتلی، زیاد خلیق کیانی کو میڈل، عامر محمود کیانی کو حکا، عمر تنویر بٹ کو ریکٹ، محمد اجاز الحق کو ہیلی کاپٹر کا نشان الاٹ کیا گیا۔ این اے 56 سے شیخ رشید کو قلم دوات، شہریار ریاض کو مینار کا نشان ملا۔ این اے 57 سے پی ٹی آئی کی سمابیہ طاہر کو شہزادی کا نشان دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو صوبائی نشستوں پر بھی الگ الگ نشانات الاٹ کر دیے گئے۔ عام انتخابات کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کر دیا گیا ہے۔ ریٹرننگ افسران نے امیدواروں کی حتمی فہرست بھی جاری کر دی۔ ملک میں عام انتخابات کے لیے امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کرنے کے بعد ریٹرننگ افسران کی جانب سے حتمی فہرست جاری کر دی گئی ہے۔ لاہور میں قومی اسمبلی کی 14 نشستوں پر 662 امیدوار انتخابی اکھاڑے میں اترے ہیں۔ این 117 میں استحکام پاکستان کے عبدالعلیم خان کو مسلم لیگ نون کی حمایت حاصل، پیپلز پارٹی کے سید آصف ہاشمی، ابرار الحق اور دیگر ان کے مد مقابل ہیں۔ آصف ہاشمی کو تیر، ابرار الحق کو گٹار، جبکہ عبدالعلیم خان کو عقاب کا نشان الاٹ۔ این 118 سے 13 امیدوار قسمت آزمائیں گے۔ 6 سیاسی جماعتوں سمیت 7 آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ۔ نون لیگ کے حمزہ شہباز کو شیر، پیپلز پارٹی کے شاہد عباس کو تیر کا نشان الاٹ۔ تحریک انصاف کی عالیہ حمزہ ڈائس کے نشان پر آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گی۔ این 119 میں مسلم لیگ نون کی مریم نواز سمیت 18 امیدوار مد مقابل۔ پیپلز پارٹی کے افتخار شاہد، جبکہ تحریک انصاف کے ندیم شیروانی بھی میدان میں ہیں۔ ندیم شیروانی کو کرکٹ سٹمپ کا انتخابی نشان الاٹ ہو گیا۔ این 126 سے 19 امیدوار انتخابات میں حصہ لیں گے۔ مسلم لیگ نون کے سیف الملوک کھوکھر کو شیر، پیپلز پارٹی کے امجد علی کو تیر، جماعت اسلامی کے امیر العظیم کو ترازو کا نشان الاٹ۔ این 124 میں 5 سیاسی جماعتوں کے نمائندوں سمیت 8 آزاد امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ۔ نون لیگ کے رانا مبشر اقبال شیر کے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار محمد جاوید کو ترازو، جبکہ تحریک لبیک کے امیدوار عرفان علی کو کرین کا انتخابی نشان الاٹ۔ پاکستان عوامی تحریک مجاہد محمود کو موٹر سائیکل، مرکزی مسلم لیگ کے محمد امین کو کرسی مل گئی۔ این 121 سے مسلم لیگ نون کے شیخ روحیل اصغر سمیت 15 امیدوار مد مقابل۔ این 122 سے نون لیگ کے خواجہ سعد رفیق سمیت 21 امیدوار مد مقابل۔ اس حلقے سے تحریک انصاف کے 2 امیدوار اظہر صدیق اور سابق گورنر سردار لطیف کھوسہ میدان میں۔ اظہر صدیق کو میڈل، جبکہ لطیف کھوسہ کو الفابیٹ کے کا انتخابی نشان ملا۔ این 123 سے نون لیگ کے صدر شہباز شریف سمیت 16 امیدوار مد مقابل۔ پی ٹی آئی امیدوار افضال عظیم کو ریڈیو کا نشان دیا گیا۔ این 124 سے نون لیگ کے رانا مبشر سمیت 13 امیدوار مد مقابل۔ پی ٹی آئی امیدوار سردار عظیم اللہ اور ضمیر احمد بھی میدان میں ہیں۔ سردار عظیم اللہ کو گھڑی، جبکہ ضمیر احمد کو ڈولفن کا نشان الاٹ ہوا۔ این 125
कराची से नून लीग के अफजल खोकर समेत 19 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। पीटीआई उम्मीदवार जमील असगर भट्टी को ढोल का निशान अलॉट। N126 से नून लीग के सैफुल मलूक खोकर समेत 19 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। N127 से पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो और नून लीग के अताउल्ला तारड़ मैदान में। पीटीआई उम्मीदवार शबीर अहमद गुज्जर को हुक्के का निशान अलॉट। N128 से इस्तेकाम पाकिस्तान के उन चौधरी समेत 22 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। पीटीआई के सलमान अकरम राजा को रैकेट का निशान अलॉट। N129 से नून लीग के उम्मीदवार हाफिज नुमान समेत 19 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। पीटीआई उम्मीदवार साबिक गवर्नर मियाजर को क्रिकेट स्टंप का निशान अलॉट। N130 से मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ समेत 18 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। पीटीआई उम्मीदवार डॉक्टर यास्मीन राशिद को लैपटॉप का निशान अलॉट। सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तों के लिए 813 उम्मीदवारों में घुमसान का रन पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात 2024 के लिए उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्तें जारी कर दी हैं। कराची से कौन कौन सी जमातों के अहम रहनुमा किस हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे और किस किस का टाकरा होगा, ये रिपोर्ट देखिए। इंतखाबात 2024 का मैदान सजने को तैयार, उम्मीदवारों के नामों की हतमी फहरिस्तें जारी। कराची में सबसे अहम हल्का NA 242 है, जहां पहले मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ भी बतौर उम्मीदवार मौजूद थे, लेकिन अब उन्होंने कागजात वापस ले लिए हैं। उनकी जगह ख्वाजा शोएब उम्मीदवार हैं। उनके अलावा MKM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा मुस्तफा कमाल और पीपल्स पार्टी के साबिक रुकन कौमी असेंबली अब्दुल कादिर मंदुखेल मैदान में हैं। NA 237 पर MKM के रऊफ सिद्दीकी, पीपल्स पार्टी के कर्नल रिटायर्ड असद आलम नियाजी, जमात इस्लामी के इरफान अहमद मैदान में होंगे। NA 240 पर पीपल्स पार्टी के सलीम मारनीवाला, जमात इस्लामी के सैयद अब्दुल रशीद और MKM के अरशद वोरा आमने सामने होंगे। NA 241 पर पीपल्स पार्टी के मिर्जा इख्तियार बेग, MKM के फारूक सत्तार, जमात इस्लामी के आबिद बेग मैदान में हैं। NA 244 पर MKM के फारूक सत्तार, जमात इस्लामी के इरफान अहमद, पीपल्स पार्टी के अब्दुल बर आमने सामने होंगे। NA 246 पर MKM के सैयद अमीनुल हक और जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान के दरमियान मुकाबला होगा। NA 247 पर MKM के ख्वाजा इज़हारुल हसन और जमात इस्लामी के मनम जफर मैदान में होंगे। NA 248 पर MKM के कन्वीनियर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और जमात इस्लामी के मोहम्मद बाबर खान मद्दे मुकाबिल होंगे। हल्का NA 250 पर जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान और MKM के फरहान चिश्ती मुद्दे मुकाबिल होंगे। PS 84 पर पीपल्स पार्टी के यूसुफ बलोच, जमात इस्लामी के साकिब हुसैन अंसारी मैदान में होंगे। PS 105 पर पीपल्स पार्टी के सईद गनी और GDA के इरफानुल्लाह मरवत आमने सामने होंगे। PS 106 पर JUI के मौलाना नासिर महमूद सुमरो, PP के उस्मान हिंगोरो मैदान में होंगे। PS 110 पर पीपल्स पार्टी के सैयद नजमी आलम, MKM के शारिक नसीम, जमात इस्लामी के सुफियान मद्दे मुकाबिल होंगे। PS 119 पर MKM के अली खुर्शीदी, PP की शाहिदा रहमानी, जमात इस्लामी के अब्दुल हन्नान खान मैदान में होंगे।